Dear audience, Assalamu alaikum. I am Professor Faryad Anwar Bhattu with Motivational Highlights. नाज़रीन, अल्लामा इकबाल मरहूम का शेर है, नहीं ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्ते वीरां से, ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साकी। नाज़रीन गिरामी कद, आज हमारे जो मेहमान हैं वो इकबाल के इसी शेर के मिस्ताक और इस मट्टी की ज़रखेज़ी का सबूत हैं। और जैसे कि हम आम तौर पे एक मुहावरा बोलते हैं, वन मैन आर्मी, तो मैं समझता हूँ आज की हमारी जो शख्सियत है वो भी कई तरह से अपने अंदर कमालात समेटे हैं। नाज़रीन, मेरी मुराद है मोहम्मद मुबशर रब्बानी साहब, जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट ननकाना के एक नामवर शख्सियत हैं और आजकल वो जो हैं असिस्टेंट डायरेक्टर सरगोदा रीजन सिविल डिफेंस की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन, मेरे लिए उनसे ये मुलाकात जो है ये कई हवालों से हैरान कुन है। उनमें से एक चीज़ जो मुझे बहुत ज़्यादा, जिससे मुझे खुशी भी हुई और मेरी हैरानी में भी इजाफ़ा हुआ, वो ये थी कि एक ही वक्त में वो ब्यूरोक्रेट के तौर पे अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और साथ ही साथ वो सहाफ़त जर्नलिज़म से भी मुंसलिक हैं और गाहे बगाहे मुख्तलिफ़ औकात में वो कॉलम निगारी भी करते नज़र आते हैं। और उनके कॉलम जो हैं वो भी उनके अल्फाज, उनके आइडियाज़, उनके ख़यालात अपनी मिसाल आप हैं। तो नाज़रीन, मैं बिला तवक्कुफ़ अपने मेहमान की तरफ जाऊंगा और उनके ख़यालात और उन्होंने ये सफ़र किस तरह से तय किया इसके बारे में जानने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि एक इतने बड़े ओहदे पे होने के बावजूद आप अपने इलाके के लोगों के साथ इतने प्यार और मोहब्बत से पेश आते हैं। बहुत शुक्रिया जी आपका भी, आपने मुझे इस काबिल समझा कि अपने चैनल के लिए मुझे मुंतखब किया। थैंक यू वेरी मच, आपका भी बहुत शुक्रिया। सर, आपके साथ जो आज की गुफ्तगू है, मैं चाहूँगा कि एक बड़ा शाइस्ता शगुफ्ता अंदाज तो होगा, लेकिन बड़ा खुशगवार माहौल के अंदर बातचीत करना चाहेंगे। सर, ब्यूरोक्रेट साथ में सर सहाफ़त, इसको आप कह सकते हैं मशरक़ और मग़रिब का एक बहुत तज़ाद, एक जगह पे काम करना फिर उसको ख़ुद ही जज करना और क्रिटिसाइज़ करना। तो सर, ये सहाफ़त की तरफ रुझान कैसे पैदा हुआ? सबसे पहले तो ये है कि आप अगर माजी में देखें तो आपको बहुत मुझसे कहीं बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट ऐसे नज़र आएंगे जिनका सहाफ़त के साथ ताल्लुक़ रहा है, नंबर एक। नंबर दो, अगर मैं सहाफ़त करता हूँ तो उसमें क्रिटिसिज़म जो बराए तरक्की होती है, क्रिटिसिज़म का ये मतलब नहीं होता कि आप किसी की गलतियाँ निकालें, उसमें कीड़े निकालें। क्रिटिसिज़म से मुराद ये होती है कि अगर कोई भी गलती करे, गवर्नमेंट लेवल पे हो या कोई दूसरा बंदा हो, तो उसको पॉइंट आउट करें तो उसमें मज़ीद बेहतरी है, नंबर वन। नंबर टू, मैं जो लिखता हूँ उसमें मेरा ज़्यादा होता है सोशल इशूज़ के बारे में लिखता हूँ, जो हमारे माशरे के आम तौर पे मसाइल हैं, जिसमें मेन जो है वो होता है जहलियत को हाईलाइट करना। जिस तरह अभी देखें कि पिछले 2 दिन पहले 2-3 वाक़यात ऐसे हुए हैं, जिनमें एक शेखुपुरा वाला वाक़या है जिसमें एक शख्स ने अपने 4 बच्चे अपने हाथों से दरिया में फेंक दिए और चारों के चारों की डेथ हो गई और अभी तक उनकी लाशें भी नहीं मिली। इसी तरह एक वाक़या साउथ में हुआ जिसमें किसी शख्स ने फायर करके अपनी 3 बेटियां, छोटी छोटी उम्र की 3 बेटियां, तीनों को जो है ना वो मार दिया। तो ये ऐसे हमारे माशरे की जो नासूर चीज़ें हैं, जो बिल्कुल अनएजुकेशन की वजह से जो है ना इनका है, और मेरे इसी तरह के मौजू होते हैं ताकि उनसे माशरे में कोई थोड़ी बेहतरी आ सके, चीज़ों में अच्छा जो है ना वो एक आइडियाज़ डेवलप हों। सर, मेरी रिसेंटली मुलाकात हुई थी, इंटरव्यू हमने किया था मोहम्मद अकरम पनवार साहब जो हैं वो डीओ रेस्क्यू, तो उनके भी यही ख्यालात थे कि हमें सोशली जो है ना एजुकेट करने की ज़रूरत है कौम को। सर, बहुत अच्छी बात है कि आप तनकीद बराए इस्लाह के कायल हैं, वरना हमारे यहाँ तनकीद बराए इस्लाह नहीं होती बल्कि अगले बंदे को डीमोटिवेट करने के लिए होती है। सर, सहाफ़त ये बाकायदा तौर पे पढ़ा पढ़ाया या बस सोशल इश्यूज़ को देखने के बाद जो दिल में तड़प थी उसको कलम के ज़रिए आगे लाना शुरू कर दिया? एक्चुअली हुआ यूँ कि मेरी एक ताई हैं, उनका नाम है ताई अज़ीज़ा, वो मेरी फेवरेट शख्सियत भी हैं। वो अक्सर मुझे जब भी उनके साथ बैठना होता तो मुझे अपने वो जो तक़सीम की कहानी है
جس کو وہ بٹوارا بولتی ہیں، اس کی کہانیاں سناتی ہیں، اور وہ واقعی ہی بڑی دلدوز اور دل دکھا دینے والی کہانیاں ہوتی ہیں۔ تو فرسٹ ٹائم میں ان کی ساری اس چیز سے متاثر ہو کے، پڑھنا پڑھانا تو میرا مطلب تھا ہی، شوق تھا، میں پہلے سے پڑھتا تھا، تو پہلا کالم میں نے ان کے اوپر لکھا۔ تو پھر کچھ آپ کی طرح کے جو ہے نا وہ ادبی دوستوں نے، ساتھیوں نے مجھے موٹیویٹ کیا کہ آپ کی یہ تحریر اچھی ہے، تو اس تحریر کو کیوں نہ آپ جو ہے نا وہ اخبار میں لے آئیں۔ تو پھر وہ میری پہلی تحریر اخبار میں آئی۔ پھر اس سے آگے بڑھتے ہوئے میں نے قلم کہانی کے نام سے باقاعدہ ایک کالم نگاری کا آغاز کیا، اور اب میں قلم کہانی کے نام سے باقاعدہ کالم لکھتا ہوں۔ سر وہاں پہ قلمی نام کون سا استعمال کر رہے ہیں یا مبشر ربانی ہی یوز کر رہے ہیں؟ نہیں، میرا یہی نام ہے، محمد مبشر ربانی کے نام سے میں لکھتا ہوں۔ اچھا سر، آئیڈیل شخصیت، یہ میرا سوال بھی تھا لیکن آپ بول چکے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ تھوڑا اس پہ وہ روشنی ڈالیں کہ آئیڈیل شخصیت آپ نے جو کہا تو کیوں کہا؟ یہ دیکھیں جی، وہ جس طرح جس ماحول سے وہ وہاں پہ جو ہے نا ہجرت کر کے یہاں پہ پہنچے ہیں، آپ کو مجھے سب کو پتہ ہے کہ وہ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ہر بندے کی کہانی سنیں تو اس میں اتنے دکھ اور اتنی تکلیفیں ہیں۔ ہر وہاں سے ہجرت کر کے آنے والے کی تقریباً ایک ہی طرح کی کہانیاں ہیں۔ رات کے اندھیرے میں چھپ چھپا کے اپنی لاشوں کو چھوڑ کے، بہت سے ایسے بچوں کو جو گھر سے باہر ہیں لیکن اتنا موقع نہیں کہ ان کا انتظار کریں کہ وہ واپس آ لیں، ان کو ساتھ لے کے چلیں، اور وہ یہاں پہ پہنچ گئے ہیں، کسی کا بیٹا ساتھ نہیں آیا، کسی کا بھائی ساتھ نہیں آیا۔ تو اسی طرح کی ان کی دل دکھا دینے والی کہانی تھی۔ نہ صرف وہاں سے لے کے پاکستان پہنچنے میں یہ آسانی تو ہو گئی کہ ان کو کسی طرح کے بلوائیوں کا ڈر نہیں رہا تھا، کسی طرح کے مارنے کا خوف نہیں رہا تھا، لیکن یہاں آنے کے بعد بھی میرا خیال ہے کئی سالوں تک ان کو یہاں پہ سیٹل ہونے میں بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے بریب اور بڑے ایسے لوگ ہیں جن کے ہم پہ اوپر احسان ہیں، گو کہ اللہ تعالیٰ نے آج تائی کے اوپر بڑا احسان کیا ہے۔ ان کے بیٹے پوتے ٹھیکیداری کر رہے ہیں، ان کے بیٹے پوتیوں میں آج 2 3 4 ڈاکٹر ہیں، فوجی افسر ہیں، ان کا اپنا ایک بیٹا ریٹائرڈ کرنل ہے، لیکن پھر بھی جب وہ ان کی کہانی سنتے ہیں تو اس میں بڑے دکھ ہیں، اور وہ دکھ اتنے زیادہ ہیں کہ آج وہ سارے ان لوگوں کے درمیان، اپنے پوتیوں کے آفیسرز کے درمیان بیٹھے ہوئے بھی اپنی کہانی سناتے ہوئے پھر وہ دکھی ہو جاتی ہیں اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اس لیے میرے لیے وہ میری بڑی فیورٹ شخصیت ہے۔ ناظرین، یہ ایک امر حیران کن اس لیے بھی ہے کہ ہم اپنے جو ہمارے لوگ ہیں ان کو پڑھتے ہی نہیں، دیکھتے ہی نہیں ہیں، اور کتنی کہانیاں ہمارے گھروں کے اندر موجود ہوتی ہیں۔ تو جیسے کہ مبشر صاحب کی بات سے یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ ہمارے گھر کے اندر جو کہانیاں اگر ہم ان کو دیکھیں تو ہمیں زیادہ سیکھنے کو ملتا ہے۔ میں اس بات کو مزید آگے بڑھاؤں کہ وہ جب چلی ہیں وہاں سے، انڈیا سے، اپنے گاؤں سے، تو ان کا ایک حقیقی بھائی، ایک بیٹا اور ایک بہن جو راستے میں پاکستان پہنچتے جن کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور وہ لاشیں سمیٹتے جو ہے نا واپس پہنچے ہیں۔ اور میرے وہ پہلے جو کالم ہے اس کا عنوان بھی یہی تھا، گم شدہ قبریں۔ تو وہ کہتی کہ جہاں جہاں ہم ان کو دفناتے آئے ہیں، پاکستان میں بھی دفنایا، 1 1.5 2 ماہ بعد جب تھوڑا سٹیبل ہوئے تو یہ ایک خواہش ہوئی کہ واپس جا کے دیکھیں کہ کس کی قبر کدھر ہے، تو کسی کی نہ قبر ملی ہے، نہ کسی کا نشان ملا ہے۔ تو اس طرح کے حالات ہیں جن کو فیس کر کے وہ لوگ یہاں تک پہنچے ہیں۔ ناظرین، یہ حصول پاکستان کی داستان، اس کے اوپر الگ سے محفل رکھیں گے اور اس ٹاپک پہ بات کریں گے کہ وہ کن تکالیف اور کس کرب سے وہ لوگ گزرے تھے۔ لیکن آج ہم اپنے ٹاپک کی طرف رہیں گے، جیسا کہ ہم نے سر سے ٹائم لیا تو ان کی شخصیت کے بارے میں جانیں گے۔ سر، میڈیا کہا جاتا ہے کہ ایک ریاست کے 4 ستون ہے، تو 4th پلر آف اسٹیٹ جو میڈیا کو کہا جاتا ہے، میڈیا کا کردار جو بڑا اہم ہوتا ہے کسی بھی ریاست کے لیے۔ تو ہمارے میڈیا کے کردار سے کیا آپ مطمئن ہیں؟ میڈیا کے کردار سے تو بالکل انکار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ میڈیا اگر موجود نہ ہو تو اسٹیٹ کو جو ہے نا بہت سی ایسی چیزوں سے باخبر رکھنے میں ناکامی ہوگی۔ بہت سے ایسے معاملات جو ہیں وہ بذریعہ میڈیا، بذریعہ صحافی حکومت کو پتہ چل رہے ہوتے ہیں اور ان میں بہتری آ رہی ہوتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں تو میڈیا میں بھی بہت زیادہ خرابیاں ہیں جن کی وجہ سے ہم میڈیا کو غلط نہیں کہہ سکتے، وہ لوگ جو اس کو جو ہے نا مس یوز کر رہے ہیں وہ غلط ہیں۔ میڈیا کا ہونا جو ہے نا وہ ایسے ہی ہے جیسے کسی اور اہم جو ہے نا ستون کا ہونا ہے، اس کے بغیر اسٹیٹ کا چلنا تقریباً ناممکن ہے۔
नाजरीन, मेरी तो खुशी बढ़ती जा रही है कि इस तरह दो टोक साफ अल्फाज में बातें करना, इतने बड़ी जगह पे होकर लोग जो हैं वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट ज़्यादा देते हैं, तो ऐसे लोगों की हमें ज़रूरत है जो कि इस्लाह माशरा के लिए जो भी बात है उसको बबांगे दोहल डंके की चोट पे साफ कहें। सर, जब आप सहाफ़त भी साथ कर रहे हैं तो डेफिनेटली कोई ना कोई शख्सियत होती है जिससे बंदा इंस्पायर होता है, तो कौन से सहाफ़ी जो आपके फेवरेट और आइडियल हैं? सहाफ़ी ये देखें जी, जो भी माशरे के लिख रहा है, जो माशरती मसाइल को हाईलाइट कर रहा है, सबसे जो है ना, मैं तकरीबन सारे ही अच्छे हैं, लेकिन मैं मौजूदा दौर में सैयद कासिम अली शाह साहब जो हैं उनसे बहुत ज़्यादा मुतासर हूँ कि उनकी मोटिवेशंस की वजह से हमारी यूथ में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इफ़ेक्ट आ रहा है। तो हमारी ज़िंदगी का या किसी भी बंदे की ज़िंदगी का मकसद ये नहीं होना चाहिए कि उसने अकेले में खाया पिया और सो गया, वो माशरे में जो कंट्रीब्यूट करता है वो उसका असल मकसद होता है। तो सैयद कासिम अली शाह मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं अपनी तरफ से माशरे में, और वो मेरी पसंदीदा शख्सियत हैं आजकल। जी, सोशल इश्यूज़ पे बात करते हैं। डेफिनेटली आप सोशल लाइफ ज़्यादा पसंद करते हैं, तो आपके फेवरेट हैं। सर, आपसे मेरा अगला सवाल ये कि हमारे मुल्क में तो इदारे जो उनको भी अपनी हदूद का पता नहीं कि हमने क्या करना है, तो अवाम उन्नास को तो बिल्कुल इदारों के क्राइटेरियाज़ का पता नहीं है। तो सर, ये सिविल डिफेंस, इसका काम क्या है और किस तरह से ये काम कर रहे हैं, कौन सी फील्ड को ये डील कर रहे हैं? ये देखिए जी, जो है सेफ्टी और सिक्योरिटी, ये इंसानियत का बहुत बड़ा फैक्टर है। इंसान जब से दुनिया में आया है उसके साथ ही मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल, यानी कि फ्लड, फायर, अर्थक्वेक वगैरह इस तरह के मसाइल रहे हैं, जिनको हम अर्ज़ी व समावी आफ़ात कहते हैं। उसको जो है ना निपटने के लिए सिविल डिफेंस का होना इंतहाई ज़रूरी है। बदकिस्मती से गवर्नमेंट की उस तरफ इतनी तवज्जो नहीं है जितनी होनी चाहिए। मैं आपको मज़ीद बताऊं कि ये जो सेफ्टी होती है इसके दो मेन पहलू होते हैं। एक तो होता है, कह लें, एक्चुअल फाइटिंग, और एक होता है कि किसी वाक़या के होने से पहले जो उसके लिए सेफ्टी के हम इक़दाम कर सकते हैं। मसलन सपोज़ हम किसी जगह पे भी रह रहे हैं तो हमने वहाँ पे किस तरह के जो है ना फायर से रिलेटेड इक़दाम किए हुए हैं। अगर तो हमने फायर के लगने से पहले कुछ ऐसे इक़दाम किए हुए हैं, जैसे वायरिंग अच्छी की है, हमारे घर में जो बंदे सारे के सारे हैं उनको ये पता है कि फ़ायर के साथ टैकल किस तरह करना है, फिर हमारे पास इनिशियल इक्विपमेंट फायर फाइटिंग के पड़े हुए हैं, तो वहाँ पे आग लगने के ख़तरात जो हैं लोगों के अवेयरनेस की वजह से बहुत कम होते हैं। और अगर खुदा न खास्ता हो जाए तो फिर एक्चुअल फ़ाइटिंग का जो है ना वो मरहला आता है, तो फिर एक्चुअल फ़ाइटर्स को भी उसमें जो है ना निपटने के लिए बड़ी आसानी होती है। जिस तरह आपने अकरम पनवार साहब का जिक्र किया, माशाल्लाह बड़े ही काबिल अफसर हैं, हमारे ज़िले में एक तरह का कह लें कि गिफ्ट है हमारे लिए, तो वो हैं एक्चुअल फ़ाइटर हैं। अगर आग लगती है तो फायर फाइटिंग के लिए पहुंचते हैं। तो जो सिविल डिफेंस है ये उससे पहले लोगों को जो अवेयरनेस देनी होती है अपना फायर के बारे में, दूसरे मसाइल के बारे में, तो ये सिविल डिफेंस उनको जाके बताता है कि अगर आपने अपना यूनिट लगाना है, पेट्रोल पंप लगाना है, फैक्ट्री लगानी है, तो उसमें ये वाले इंतजाम करें। अगर ये वाले इंतजाम करेंगे तो आपके फायर लगने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे, और अगर खुदा न खास्ता लगेगी भी तो उसको भी जो है ना मौके पे ख़त्म करना आसान हो जाएगा। लेकिन अगर आप उस तरफ तवज्जो ही नहीं देते, वायरिंग नंगी है, गैस की लीकेज हो रही है, दूसरे मसाइल हैं, तो फिर ज़ाहिर है कि वो उसी लेवल से जो ना आग लगने के ख़तरात, हादसात के अपना वो बढ़ जाते हैं, और साथ के साथ एक्चुअल फाइटिंग करने वालों के लिए भी मसाइल होते हैं। अब अगर मैं कहूँ कि पहले तो हमारे पास यही मसाइल थे, फायर थी, अर्थक्वेक था, या कोई अल्लाह ताला की तरफ से हैवी रेन्स वगैरह हो गई। अब हमें दहशतगर्दी का जो है ना बहुत बड़ा जो है ना साथ में ये वाला पहलू भी आ गया। हमें जहाँ पे ये वाला काम करना है, फायर से निपटने के लिए अच्छे SOPs रखने हैं, दूसरी चीज़ों से, अब दहशतगर्दी से निपटने के लिए भी हमें अपने अदारों में, हमें अपने स्कूल्स में, हमें अपनी हर जगह पे इस तरह की ट्रेनिंग और इस तरह का बच्चों को एजुकेट करना है कि वो बाहर जाएँ या वहाँ पर बैठें, अगर खुदा न खास्ता कोई इस तरह का जो है ना
وہ عنصر ہو جائے, کوئی ایونچولیٹی ہو جائے دہشت گردی سے ریلیٹڈ, تو بچے اپنے آپ کو میکسیمم سیو کر سکیں. کیونکہ اگر ہمیں یہ نہیں ہوگا تو وہ دہشت گرد اپنے مقصد میں کام ہوگا. اگر ہم اپنی طرف سے تیار ہوں گے, ہمارے اداروں نے بچوں کو اچھی طرح ایجوکیٹ کیا ہوگا, اپنے SOPs بہتر بنائے ہوں گے, تو ہم اپنی طرف سے جو ہمیں کامیابی ملے گی. تو آپ کے اس پلیٹ فارم سے میری یہ بھی ریکویسٹ ہے جو سننے اور دیکھنے والوں کے لیے, جس چیز سے بھی کوئی ریلیٹڈ ہے, اگر کوئی شاپ کیپر ہے, کسی آفس میں ہے, اسکول والا ہے, تو اپنے جو بھی SOPs بنتے ہیں سیفٹی سے ریلیٹڈ ان کو ضرور اڈاپٹ کرے. کیونکہ سیفٹی کے SOPs پر عمل کر کے ہم حادثات کی تعداد کو بہت زیادہ, گو کہ ہم یہ زیرو پہ نہیں آ سکتے لیکن بہت زیادہ کم کر سکتے ہیں. یہی والے حادثات اچھے یونٹس میں, اچھے اداروں میں بہت کم ہوتے ہیں, لیکن جو توجہ نہیں دیتے لوگ, وہاں پہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے. سر میرا آخری کویشچن آپ سے, اسسٹنٹ ڈائریکٹر سول ڈیفنس سرگودا ریجن مبشر ربانی صاحب اگر بیوروکریٹ نہیں ہوتے تو کیا ہوتے؟ جیسے کہ آپ بتا چکے ہیں میں سوشل ایشوز میں زیادہ بات کرتا ہوں. ایک موٹیویشن اسپیکر ہوتے یا سوشل ورکر ہوتے, اپنے آپ کو کس جگہ پہ آپ سمجھتے ہیں کہ میں یہاں پہ زیادہ مناسب کام کر سکتا ہوں اس کے علاوہ؟ ایکچولی یہ جو پڑھنا پڑھانا ہے یا دوسری چیزیں, اس کے ساتھ تو میرا رابطہ رہا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ میں ایک پریکٹیکل جو ہے نا وہ صحافی ہوتا اگر میں یہ نہ ہوتا, اپنا میری جاب نہ ہوتی. تو میں سمجھتا ہوں جیسے اکرم پنوار صاحب, ان کے بارے میں انہوں نے رائے دی کہ وہ ہمارے لیے گفٹ ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ مبشر ربانی صاحب جو ہیں یہ بھی ہمارے لیے گفٹ ہیں کہ یہ اپنے لوگوں کے ساتھ اس طرح سے پیار اور محبت شفقت سے پیش آتے ہیں. تو ناظرین میں تو اجازت چاہوں گا, لیکن آخر میں سر سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہماری آڈینس کے لیے ایک پیغام سول ڈیفنس کے حوالے سے سر پلیز. سول ڈیفنس کے حوالے سے پیغام تو میں نے دے دیا ہے کہ ہر جگہ پہ کسی بھی حادثہ ہونے سے پہلے اس کے لیے سینسٹائز رہنا چاہیے. کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی گیس ہے, بجلی ہے, گیس کی وائرنگ ہے تو اس کو بڑے اچھے کرائیں, بجلی کی وائرنگ کو اچھے کرائیں, بعد میں آگ لگنے کے جو بھی خدشات ہو سکتے ہیں ان کو ختم کریں. لیکن میرا اس سے بھی جو کہہ لیں پہلی پریارٹی پہ میسیج ہے کہ ایجوکیشن کو ہمیں عام کرنا چاہیے. ہمیں مختلف قسم کے لوگ مختلف مواقعوں پہ, بعض اوقات سیاستدان, بعض اوقات کچھ ایسی مذہبی شخصیت ایکسپلائٹ کر لیتے ہیں. ہم اگر ذاتی طور پہ ایجوکیٹڈ ہوں گے, خود پڑھے لکھے ہوں گے, تو ہماری ذات فیصلہ کرے گی کہ ہمیں کیا کرنا ہے, کسی پیچھے نہیں لگیں گے. تو یہ میری جو ریکویسٹ ہوگی کہ یہ میرا پیغام جو ہے زیادہ میں اس پہ زور دوں گا کہ ہر شخص کو معاشرے میں جتنی زیادہ ایجوکیشن ہوگی اتنا ہی ہم مذہبی لحاظ سے, معاشرتی لحاظ سے, ہر لحاظ سے پھر بہتر ہو جائیں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اس کے ساتھ ناظرین اجازت چاہیں گے, اللہ حافظ.